अस्सलाम वालेकुम जी। आइए एक गैर सियासी ऐनक पहनकर ये जानते हैं कि क्रिस्मेटिक लीडरशिप, हीरो वर्शिप या कल्ट वर्शिप क्या है और ये कैसे हमारी जिंदगियों पर असरअंदाज हो रही है। क्रिस्मेटिक लीडर, करिश्माती कायद या जाज़िब नज़र लीडर अपने मद्दाओं के लिए मकनातीस की मानद होता है। करिश्माती क़यादत उन लोगों के दिलों में बसेरा करती है जो रहनुमाई की रोशनी को तरसते हैं। हमारा मुल्क पाकिस्तान भी करिश्माती क़यादत में डूबी एक सरजमी है। यूनानी ज़बान का लफ्ज़ करिश्मा यूँ तो मस्बत मानों में लिया जाता है, मगर अमलन ये एक दो धारी तलवार है। इसकी जड़ें हमारे अकायद और हमारे बिलीव्स में पैवस्त हो जाती हैं। दिलकश बयानिया के जादू में लोग अपने महबूब रहनुमा को अहबू समेत कबूल कर लेते हैं। शायद यही वजह है कि हम सियासत में अपना इखलाकी वजूद खो रहे हैं। क्रिस्मेटिक चेन यानी करिश्माती जंजीर में फंसे लोग नजरियात के बजाय शख्सियात की पूजा करने लगते हैं। पूजा से मराज अंग्रेजी की इस्तिलाह कल्ट वर्शिप या हीरो वर्शिप है। हम एक ऐसे ज़माने में सांसें ले रहे हैं जहां हमारा जनरेशन गैप ही नहीं बढ़ा बल्कि कम्युनिकेशन गैप भी बढ़ चुका है। इस बारे में बाबा कार्ल मार्क्स बहुत अच्छा कह गए कि लाशऊर कौम असल में दुश्मन की फौज है। करिश्मे का शिकार वन ट्रैक माइंड यानी यकरुखी जहन अचानक बहस करते करते इतने गुस्सीले हो जाते हैं कि मखसूस नफ्सियाती हालत में अपने रिश्तेदारों और दोस्तों से लड़ाई करने लगते हैं। यानी वो एक अकीदत की ऐनक पहनकर अपने लीडर को देखते हैं, जो अकीदत की ऐनक कभी उन्हें अपने लीडर की हकीकत से आगाह नहीं होने देती। करिश्मा सिर्फ हमारा मसला नहीं बल्कि ये एक आलमी मुसीबत बन चुका है। ख़ास तौर पर डोनाल्ड ट्रंप और इसके पैरोकारों के दरमियान मौजूद करिश्माती नफ्सियाती ताल्लुक को डेंजरस करिश्मा नामी किताब में दरियाफ्त किया जा चुका है। करिश्माती कायदीन अपने मद्दाओं की सोच के हाकिम कैसे बनते हैं, ये जानने के लिए आपको अंग्रेज़ी की दो किताबों द आर्ट ऑफ साइकोलॉजिकल वॉरफेयर और डार्क साइकोलॉजी सीक्रेट्स का मुतालिया करना होगा। मैं एक ऐसी नई नस्ल से ताल्लुक़ रखता हूँ जिसने अभी पेचीदा और शातिर दुनिया के नए जिद्दत से हमहंग तसव्वुरात से आगाही नहीं पाई। मेरी नस्ल गैर महसूस तौर पर एक ऐसे दलील दुश्मन और नशावर प्रोपेगेंडा की जद में आ रही है जो उसको अंधी तकलीद सिखा रहा है। पाकिस्तान की नई नस्ल शोर की गहमा गहमी में शऊर की गहराई खो रही है। ये हम हरगिज़ नहीं तस्लीम करेंगे, लेकिन ये सच है कि मॉडर्न लीडर से हमारी वाबस्तगी नजरियाती नहीं नफ्सियाती है। इस पेचीदा हुए मौजू को जब आप तहकीक की खुर्दबीन से देखेंगे तो आप पे ये राज मुनकशिफ होगा कि हो सकता है जिस अंदरूनी कैफियत का आप शिकार हूँ ये अंग्रेजी का लफ्ज़ इल्यूजन यानी नज़र का धोखा हो। करिश्मा वो जादू है जो अक्सर हमारा सवालिया जहन सुला देता है। आप और हम ये जानते नहीं हैं कि इंटरनेट एक सैलाब है इंफॉर्मेशन का, फ्लड ऑफ इंफॉर्मेशन है, और यहाँ हमें मिलने वाली अक्सर इंफॉर्मेशन यानी 70% से ज़ायद इंफॉर्मेशन या तो जैली होती है या तरमीम शुदा होती है या गुमराह कुन टेक्स्ट के ऊपर मबनी होती है, जिसे हम तस्दीक किए बगैर आगे शेयर के बटन पे प्रेस करके मासूम इंसानों तक पहुंचा देते हैं। शेयर के बटन पे बैठे मासूम लोग मेरी वॉल मेरी मर्जी के दस्तूर पर चलते हैं और उनका ये अमल एक ऐसी कैफियत को जन्म देता है जिसमें शायर मजबूरन ये कहता है कि घर जल उठा घर के चिराग से। नए दौर के दानिश्वर भी करिश्माती कायदीन की मुनज़्ज़म सोशल मीडिया विंग्स की इंटरनेट गर्दी से डरते हैं। मैं ये मासूमाना कैफियत देख के बहुत परेशान होता हूँ, इसलिए कि पहले ज़मानों के दानिश्वर, शायर या साहिबुर राय लोग अक्सर कम्प्लेक्स टॉपिक्स के ऊपर एक सुपीरियर सोल्यूशन देते थे। उनकी राय को बहुत ज़्यादा कदर मंजिलत की निगाह से देखा जाता था, लेकिन आज दानिश्वर हथियार डाल बैठे हैं। एक शायर ने ऐसी ही सूरत-हाल के बारे में क्या खूबसूरत बात की कि क्या अहले हुनर, क्या अहले शरफ, सब टुकड़े रद्दी कागज़ के, इस दौर में है वो शख्स बड़ा जो रोज़ खबर में रहता है। हम एक ऐसे दौर में ज़िंदा हैं कि जिसमें लिखने वाले अल्फाज की गहराई या अल्फाज के ज़ोर की बुनियाद पर कबूलियत नहीं पाते, बल्कि कबूलियत का मयार उनकी फ्रीक्वेंसी या उनका टिंट या झुकाव है कि वो किस सिमत लिखते हैं, यानी वो उन्होंने जज्बात फरोशी किसके लिए करनी है। अगर वो मकबूल किसी मुनज़्ज़म सोशल मीडिया ग्रुप के लिए लिखेंगे तो वो कबूलियत पाएंगे, अदरवाइज़ वो बिल्कुल स्क्रैप का हिस्सा बन के रह जाएंगे। मालूमात के इस बहुत वसी दौर में जहालत हमारा ज़ाती इंतखाब है और अकीदत इसका निचोड़ है। ये इस दौर का सबसे बड़ा सच है
کہ جہاں لوگ کتابیں نہیں پڑھتے وہاں مکھیاں اور مچھر بھی امام بن جاتے ہیں، چونکہ کتابیں نظریاتی جنگ کا ہتھیار ہوتی ہیں جنہیں آج ہم اپنی زندگیوں سے دور پھینک چکے ہیں۔ پچھلے زمانے کی سیاست نسبتاً ایک سنجیدہ کام تھا، مگر اب ملٹی میڈیائی سیاست ایک باقاعدہ انٹرٹینمنٹ انڈسٹری کا روپ دھار چکی۔ کرشماتی جماعتیں ٹیم ورک، ویژن یا کارکردگی کے بجائے اپنے حاصل شدہ سیاسی اثاثے، خوف، تقسیم اور منفی سوچ کے پیٹرول سے چلتی ہیں۔ ماہرین نفسیات بھی مانتے ہیں کہ کرشمہ ایک میڈیسن یعنی دوائی ہے جو ذہین اور شفاف ذہنوں تک بھی اتر جاتا ہے۔ اس بارے میں عکس سمتپوری بہت اچھی بات کہہ گئے کہ یار میں اتنا بھوکا ہوں دھوکہ بھی کھا لیتا ہوں۔ تاریخ کی کتابیں ہمیں بتاتی ہیں کہ کرشمہ کے مختصر مدتی فوائد اکثر طویل مدتی نقصانات دیتے ہیں، اور یہ جس کلٹ آف پرسنالٹی یعنی شخصی فرقے کو جنم دیتے ہیں وہ شخصی فرقہ ہماری سوچ کے اندر سے سوال ختم کر دیتا ہے۔ اور ایک باریک سی بات یہ ہے کہ کلٹ یعنی ہیرو ورشپ کا شکار کچھ ذہن جو ہے وہ اپنے قائد کو مقدس مرشد مان لیتے ہیں، اور جس کی وجہ سے کیا ہوتا ہے کہ ان کے خیالات کے تمام دائرے اور تمام راستے اپنے مرشد کی سمت جاتے ہیں۔ مرشد کے مقام پہ فائز کر لینے کا رویہ مدعاؤں کے اندر ایک ایسی سوچ پیدا کرتا ہے کہ وہ اپنے مرشد کی بھینس کے گوبر کو گاجر کا حلوہ ثابت کرتے ہوئے نہیں شرماتے۔ عوامی سوچوں پر حکومت کرنے والے کرشماتی رہنما اپنی مینوپولیشن ٹیکنیکس کے کرتب سے اپنے مدعاؤں کی سوچ پر قبضہ کر لیتے ہیں۔ اس قبضے کا اثر یہ ہوتا ہے کہ ان کے مدعا ان کی حمایت کو اپنا ایمانی اور روحانی مسئلہ تک بنا لیتے ہیں، اور خطرناک بات یہ ہے کہ کرشمے کی کرنیں جس معاشرے پہ پڑتی ہیں وہ اپنی اخلاقی اقدار سے بھی دستبردار ہونا شروع ہو جاتا ہے۔ 21ویں صدی کے سائبر سلطانوں نے اپنی مخصوص مہارتوں سے اپنے مدعاؤں کی نیورل پاتھ ویز یعنی سوچ کے زاویے یوں بدلے ہیں کہ انہیں ان سے وابستہ کوئی بھی سچ نہیں لگتا۔ سیاسی فرقہ چلانے والی کمپنی نئی دنیا میں ایک باقاعدہ ایونٹ مینجمنٹ کمپنی اور پروڈکشن ہاؤس کے طور پر کام کرتی ہے۔ یہ منظم ادارہ صرف اپنے قائدین کی تقریریں ہی ترتیب نہیں دیتا بلکہ اپنے مدعاؤں کے من میں موسیقی بھی بھرتا رہتا۔ سیاسی فرقے سے وابستہ لوگ اپنے لیڈر کو ایک افسانوی مقام پر فائز کر دیتے ہیں جو انہیں ایک ہی طرح کی خبریں، ایک ہی طرح کی میوزک اور ایک ہی طرح کی کہانیاں سننے پہ آمادہ رکھتا ہے۔ خطرناک کرزمہ کا شکار لوگوں کی ذہنی حالت ایک جہادی کی ہو جاتی ہے، اور ان سے کسی قسم کی نتیجہ خیز بحث ممکن نہیں رہتی۔ آج جس ڈیزائن کے اوپر ہم تقسیم در تقسیم کی طرف جا رہے ہیں، اسی ڈیزائن کے اوپر ماضی میں چند عرب ممالک، عراق، سوڈان اور موسٹ ریسنٹلی سری لنکا بھی اسی شکنجے میں جکڑے جا چکے ہیں۔ خطرناک کرزمہ کی شناخت کے لیے چند پڑھے لکھے چوکس انسانوں کی ضرورت ہے، اور یہ صاحبان اقتدار کی بھی ذمہ داری ہے کہ وہ کرشماتی قائدین کے اجارہ دارانہ پروگرام سے اپنی عوام کو محفوظ رکھیں۔ ناظرین اکرام، اپنے سیاسی نظریے کو حتمی سچائی اور دوسرے نظریے کو باطل سمجھنے سے پہلے آئیں مل کے یہ تجزیہ کرتے ہیں کہ آخر کس نے ہماری سوچ کو ہائی جیک کیا ہے۔ تفسیر سیاست اور اپنی فکری خود مختاری کے لیے آئیے لائبریریز کا رخ کرتے ہیں، چونکہ ہماری آخری امید کوئی قائد نہیں بلکہ ہم خود ہیں، چونکہ میری منزلوں کو خبر دو، میں خود ہی خود کو بدلوں گا۔